मेहंदी का फंक्शन शुरू हो चुका था। इरहा ने सब्ज और पीले रंग का लहंगा पहन रखा था। मेहंदी लगाने का तो उसे वक्त ही नहीं मिला था। अपने लंबे घने बालों को खोले उसने क्यारी से ही फूल तोड़कर अपने लिए खूबसूरत से असली फूलों के गजरे तैयार किए थे। कानों में भी हाथ की सिले गुलाब उसने जेबतन किए थे। सादगी में भी वो बेतहाशा हसीन लग रही थी। एक नजर खुद को देखा तो वो अपने आप की ही दीवानी हो रही थी। कौन कहता है कि रहा बदसूरत है? आईना तो मुझे कुछ और ही कह रहा है। वो अपने पुरकशिश चेहरे और गहरी काली आंखों को देख रही थी। उसकी आंखों से कभी काजल जुदा नहीं हुआ था। उसे बचपन से ही अपनी आंखों से इश्क था। वो अपनी आंखों से काजल को जुदा नहीं होने देती थी। अभी भी उसने काजल की एक लकीर अपनी आंखों में लगाई। तभी फौजिया बेगम मेहमानों का इस्तकबाल करने के बाद कमरे में दाखिल हुई। अपनी बेटी को तैयार देखकर फौरन से अपने पल्लू से बंधे हुए पैसों में से 10 का नोट निकाला और अपनी बेटी का सदका उतारते हुए कहने लगी, माशाल्लाह, मेरे जिगर का टुकड़ा कितना प्यारा लग रहा है। उसे सीने से लगा चुकी थी और उसे नेक नसीब की दुआएं देने लगी। बाहर फंक्शन शुरू हो चुका था। वो तैयार होकर जैसे ही मेहमानों के बीच आई तो सामने स्टेज पर बैठी हुई माहा की नजरें भी उसके वजूद पर उठ चुकी थी। लड़के वाले मेहंदी लेकर आने ही वाले थे, लेकिन उसकी नजरें माहा के वजूद पर टिकी थी। सर से लेकर पांव तक उसे देख रही थी। भले वो उससे छोटी थी, लेकिन उसका फिगर से काफी भरा भरा सा लगा। वो दुबली पतली नहीं थी, तभी उस लहंगे में बेतहाशा हसीन लग रही थी। खानदान की कई औरतें जो मुड़ मुड़ कर इरहा को देख रही थी, वो सबसे सलाम दुआ के बाद जैसे ही रस्म करने के लिए माहा के पास आई तो माहा मेहंदी की दुल्हन बनी अपनी 2-3 सहेलियों के साथ बैठी खुशखबरियों में मसरूफ थी। न जाने क्यों उसे हमेशा से इरहा से जेलसी महसूस होती थी। उसे इंसल्ट करने का कोई मौका हाथ से जाने नहीं देती थी। फौरन ही अपनी सहेली से कहने लगी, तुम्हें याद है, ये वाला लहंगा मैंने तुम्हारे बाई की मेहंदी पर पहन कर आई थी। यकीन मानो, मैंने एक बार ही ये लहंगा पहना था, लेकिन वहां पर वेटर ने मेरे इस ड्रेस पर ग्रेवी गिरा दी थी। इसके बाद तो मेरा दिल ऐसा खट्टा हुआ कि मैंने दोबारा इस लहंगे को हाथ ही नहीं लगाया। सोचा इतना महंगा लहंगा जाया तो करने से रही, इसीलिए मैंने इसको पहनने को दे दिया। माहा की सहेलियां भी उसके ही जैसी थी। इरहा एकदम से गड़बड़ा गई, चेहरा सुर्ख पड़ने लगा, लेकिन अपनी सहेलियों के सामने माहा जताने लगी कि जी, ये हमारे टुकड़ों पर ही पल रही है। शादी पर इसने जितने भी सूट पहने हैं ना, वो सारे मेरी ही उतरन है। ये तो इतना अफोर्ड कर ही नहीं सकती कि खुद के ब्रांडेड कपड़े ले सके। वो आई तो रस्म करने के लिए थी, लेकिन जैसे ही उसकी आंखों में आंसू आए उसने अपने हाथ आगे बढ़ाकर अपने हाथ से गुलाब जामुन उठाकर माहा को खिलाना चाहा तो माहा ने उसका हाथ झटक दिया। गुलाब जामुन फर्श पर गिरा। कई मेहमानों ने यह मंजर देखा था जब वो इसे बड़े ही हकारत भरी नजरों से देखकर कहने लगी, छी, गंदे हाथ हैं तुम्हारे, पता नहीं धोए भी होंगे कि नहीं। मुझे नहीं खाना तुम्हारे हाथ से कुछ। जाओ जाकर मेहमानों को ड्रिंक सर्व करो। बढ़िया ही रस्म करने वाली। इरहा की आंखों में आंसू आ चुके थे। बगैर वो कुछ बोले अपने आंसू पोंछती रोते हुए घर के अंदर आई थी। फौजिया बेगम का दिल एक बार फिर से कटकर रह चुका था। इससे पहले कि वो इरहा की तरफ जाती तभी लड़के वाले मेहंदी लेकर आ चुके थे। काफी हल्ला गुल्ला और आतिशबाजी हो रही थी। वो वहां मेहमानों का इस्तकबाल करने के लिए जान के साथ स्टेज गए। जान बहुत खूबसूरत लग रहा था। बार बार उसकी नजरें माहा के हसीन चेहरे से हट ही नहीं रही थी, जो कि बड़े ही नखरीले अंदाज में अपनी एक अदा के साथ बैठी हुई थी। वो जाकर उसके पहलू में बैठ गई। उसके बाद तो रस्मों का तांता बन चुका था। जान बड़ी बेजारी के साथ वो रस्मों को अदा कर रहा था। फिर तंग कर कहने लगा, कितनी रस्में बाकी हैं अभी? एक तो मुझे इन दकियानुसी रसूमात की समझ ही नहीं आती, जो पता नहीं कहाँ कहाँ से निकाल कर ले आते हैं। इस्लाम में तो ऐसी कोई रवायात का कोई जिक्र ही नहीं है। उसके यूं बोलने पर माहा फौरन हंस कर कहने लगी, रिलैक्स जान, क्या हो गया आपको? इसमें बुराई क्या है? थोड़ा हल्ला गुल्ला हो जाएगा, इंजॉय हो जाएगा, तो इसमें क्या ही बुरी बात है। वो जितनी ही सज धज कर तैयार हुई थी, जरीना बेगम उसे देखने लगी और कहने लगी, बीबी, तुम्हारे टिसन खत्म हो गए हो तो बाहर आकर मेहमानों को खाना सर्व करो। लड़के वाले आ गए हैं और तुम माँ बेटी तो पता नहीं कहाँ खो गई। तुम्हारी माँ तो वैसे ही खानदान की हर औरत के साथ यूं घुल मिलकर बात कर रही है कि कोई कोई खैरात में उसकी बेटी के साथ शादी ही कर ले। ताइमा के अल्फाज सुनकर वो कहने लगी, आप क्यों इस तरह की बातें कर रही हैं ताइमा? क्या बिगाड़ा है मैंने आपका? जानवरों की तरह मैं और मेरी माँ पिछले 3 दिनों से काम कर रहे हैं। मेरी माँ बीमार है, बुखार में उनका वजूद तप रहा है।
لیکن اس کے باوجود وہ 1 منٹ کے لیے بھی آرام کرنے کے لیے نہیں بیٹھی، اور آپ پھر ہمارے ساتھ یہ رویہ رکھ رہے ہیں۔ ایسا تو کوئی زرخرید غلام کے ساتھ بھی نہیں کرتا۔ لیکن زرینہ بیگم نے آگے بڑھ کر ایک سنسناتا ہوا تھپڑ اس کے منہ پر دے مارا۔ کانوں میں پہن رکھے گلاب کے پھول تو پتی پتی بکھر کر فرش پر پڑے تھے۔ اس کے لبوں پر لگی ہوئی لپسٹک وہ اپنی انگلیوں سے مسل کر کہنے لگی، ذرا سا تیار کیا ہو گئی ہو، اب مجھ سے ہی زبان چلانے لگی؟ کرتی ہوں تیرا بندوبست بھی میں۔ ایک دفعہ میری بیٹی کی شادی ہونے دو، اب اپنا حلیہ درست کر اور آ کر باہر مہمانوں کو کھانا پیش کر۔ اس کا دل اس قدر بوجھل ہوا تھا کہ اس نے غصے سے چیخ چیخ کر رونا شروع کر دیا تھا۔ باہر گانے اور ڈول کی تھاپ میں اس کی آواز کہیں دب کر رہ گئی تھی۔ اس نے اپنا لباس تبدیل کیا تھا اور سادے سے لان کے سوٹ کو پہن کر وہ ہاتھ میں ٹرے لیے مہمانوں کو ڈرنک سرو کرنے لگی۔ واقعی میں اس وقت وہ اس سوٹ میں وہ ایک ملازمہ ہی تو لگ رہی تھی۔ اس نے تو مجھے جی بھر کے دیکھا تک نہیں تھا۔ جب وہ جان کی طرف آئی تو اس نے تفشیشی نظر اس پر ڈالی۔ آنکھوں میں آنسو تھے، وہ اس کی گہری کالی آنکھوں میں کھو چکا تھا۔ جب ماہا نے اسے اپنی جانب متوجہ کیا، مہندی کی رات ناچ گانے میں گزر چکی تھی۔ کوئی نہیں جانتا تھا کہ اگلی صبح کون سی بڑی قیامت کھڑی ہونے والی ہے۔ رات کے 2 بج رہے تھے۔ فنکشن کے تھکے ہارے سبھی لوگ اپنے اپنے کمروں میں گہری نیند سو رہے تھے، جب اندھیرے میں ڈوبے ہوئے اس کمرے میں کالی چادر میں ایک ہیولا نمودار ہوا۔ ہاتھ میں ایک بیگ بھی پکڑا ہوا تھا، چہرے کو چادر میں مکمل طور پر چھپا رکھا تھا۔ بیگ کو مضبوطی سے تھامی وہ آس پاس دیکھتی لاؤنج سے باہر قدم رکھ چکی تھی۔ ایک نظر مڑ کر اس نے گھر کو دیکھا جہاں پر اس کے بچپن، لڑکپن اور پھر جوانی کے کئی دن گزرے تھے۔ گھر میں اس کے ماں باپ پرسکون سو رہے تھے کہ اگلی صبح اٹھ کر اپنی جان سے پیاری بیٹی کو رخصت کریں گے۔ لیکن انہیں کیا خبر تھی کہ ان کی جان سے پیاری بیٹی ماہا ان کی عزت خاک میں ملا کر جانے والی ہے۔ باہر زریون کھڑا اس کا انتظار کر رہا تھا۔ ایک نظر گھر پر ڈالنے کے بعد اس نے گھر کے باہر قدم رکھ دیا تھا۔ کچھ دوری پر ہی بائک پر زریون موجود تھا۔ جلدی سے تقریباً بھاگتے ہوئے اس کی بائک تک پہنچی تھی۔ زریون نے اسے دیکھا تو اس کی آنکھوں میں ایک چمک ابھری۔ فوراً سے اسے اپنے سینے سے لگا گیا تھا، کہنے لگا، فائنلی تم آ گئے، مجھے یقین تھا کہ تم ضرور آؤ گی میری جان۔ لیکن اس کے ہاتھ میں ایک چھوٹا سا سیاہ رنگ کا بیگ دیکھ کر وہ تھوڑا حیران ہوا تھا۔ کہنے لگا، میں نے تو تمہیں کہا تھا کہ کچھ بھی لے کر مت آنا، پھر چھوٹے سے بیگ میں کیا لے کر آئی ہوں؟ ساتھ ہی وہ بائک کو کک مار کر سٹارٹ کر چکا تھا۔ رفتار تیز کرتا ہوا دونوں ہی ہوا میں اڑتے آگے بڑھنے لگے۔ وہ اپنا ہاتھ پیچھے سے لے جا کر زریون کے سینے پر رکھ چکی تھی۔ بڑی بے باکی سے اس نے زریون کی شرٹ کے بٹن کھول کر اپنا ہاتھ اس کے سینے پر پھیرنا شروع کر دیا تھا۔ اپنا چہرہ اس نے اس کے کندھوں پر رکھ دیا تھا۔ اس کے کان کے قریب سرگوشی کر کے کہنے لگی، خالی ہاتھ تھوڑی نہ آنا تھا، میرے ماں باپ نے میرے لیے جتنا زیور اکٹھا کر کے رکھا تھا وہ بھی بڑی میں جان کی طرف سے جو زیورات مجھے کل پہننے کے لیے بھیجے گئے تھے وہ سارے اس بیگ میں ہیں، سب کچھ اٹھا کر لے کر آئی ہوں۔ وہ بڑا چہک کر یہ بات بول رہی تھی اور زریون نے تو بائک کو بڑے زور سے بریک لگائی تھی، وہاں جا کر سیدھا اس کے سینے سے ٹکرائی تھی۔ اس کی دھڑکنیں زریون کی پشت پر جب دنسی تو اسے اپنے وجود میں ایک سپارک سا ہوتا ہوا محسوس ہوا تھا۔ فوراً پلٹ کر کہنے لگا، ارے پاگل بے وقوف، یہ کیا کیا تم نے؟ کس لیے اٹھا کر لائی ہوئی سب کچھ؟ تمہیں ان سب کو لانے کی ضرورت نہیں تھی۔ ترکی جا کر میں تمہیں ایسے 10 جیولری سیٹ بنا کر دے دیتا۔ لیکن وہ اس سے کہنے لگی، جلدی سے بائک چلاؤ، کہیں کوئی پیچھے ہی نہ آ جائے۔ ویسے بھی یہ سارا زیور میرے ماں باپ نے سالوں سے محنت کر کے میرے لیے اکٹھا کیا تھا۔ اگر یہ زیور چھوڑ آتی تو وہ اس کلموہی ارہا کو ہی دے دیتے۔ یہ سن کر زریون کے چہرے پر ایک مسکراہٹ آئی تھی، ایک ایسی گہری مسکراہٹ جو پیچھے بیٹھی ماہا دیکھ نہ پائی تھی۔ دونوں 3 گھنٹے کی مسافت طے کرنے کے بعد اپنے شہر سے بہت دور ایک پوش علاقے میں آ چکے تھے، جہاں اکا دکا مکان بنے ہوئے تھے۔ پھر ایک خالی زمین آ جاتی تھی اور پھر ایک بڑی سی بلڈنگ تھی جہاں پر فلیٹ نئے تیار کیا گیا تھا۔ وہ 3 فیملیز وہاں پر رہتی تھی، باقی سارے فلیٹس خالی تھے۔ انہیں میں سے ایک فلیٹ پر زریون کا بھی تھا۔ اس نے جب اس فلیٹ کو دیکھا تو زریون کا بازو تھام کر کہنے لگی، تم مجھے یہاں کیوں لے کر آئے ہو؟ تم نے تو کہا تھا کہ مجھے سیدھا اپنے گھر لے کر جاؤ گے اور ہم فوراً نکاح کر لیں گے۔ زریون نے ایک نظر اس پر ڈال کر کہنے لگا، یار ہم دونوں پسند کی شادی کر رہے ہیں، لیکن جس طرح تمہارے گھر والے میرے لیے نہیں مان رہے تھے ٹھیک ویسے ہی اب جب میں نے اپنی ماں سے کہا ہے کہ مجھے تم سے شادی کرنی ہے تو وہ بھی انکار کر رہے ہیں کہ نہیں،
यूनिवर्सिटी पढ़ने वाली लड़कियों को वो अच्छा नहीं समझती, इसीलिए मैंने सोचा कि जब तक वो तुम्हें कबूल नहीं करेंगी हम दोनों इसी फ्लैट में रहेंगे। वो उसका हाथ पकड़कर उसे फ्लैट के अंदर ले आया था। एक कमरे का फ्लैट था, छोटा सा, लेकिन वहां खुश थी कि कम से कम जरियन के साथ इतनी दूर भाग तो वो आ चुकी थी ना। तब जरियन ने उसे फ्लैट में आते ही फ्लैट का डोर लॉक किया और फिर से बाहों में भर लिया। दोनों की नाक की नोकें एक दूसरे से टकरा रही थी। अपने हाथ को उसकी कमर पर दबाकर वो कहने लगा, मैं आज बहुत खुश हूँ, बहुत ज्यादा खुश। आज मैं तुम्हें पाकर खुद को दुनिया का खुशकिस्मत तरीन शख्स समझ रहा हूँ। तुम नहीं जानती, तुमने मुझे मिलकर मेरी दरीना ख्वाहिश पूरी कर दी है। यूनिवर्सिटी की सबसे टॉप मॉडर्न लिबरल गर्ल, जो कितने लड़कों का ख्वाब थी, आज मेरी हो चुकी है। ये कहकर उसे उसने सीने से लगा चुका था और महा भी अपना आप उसके सीने में गोया बीन चुकी थी। धीरे धीरे उसका हाथ उसकी कमर से नीचे जा रहा था, जिसे महा ने महसूस किया तो फौरन से उसे पकड़ लिया और कहने लगी, ये क्या कर रहे हो तुम जरियन? जरियन कहने लगा, क्या कर रहा हूँ? कुछ नहीं, इन लम्हात से लुत्फ अंदोज हो रहा हूँ। लेकिन महा फौरन उसका हाथ पकड़कर कहने लगी, नहीं, बिल्कुल नहीं, मैं मॉडर्न लिबरल हूँ, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि तुम बगैर निकाह के ही मेरे साथ ही सब करना शुरू कर दो। वो कहने लगा, कम ऑन यार, वैसा भी क्या हो गया? यूनिवर्सिटी में भी तो हम एक दूसरे के साथ बैठते थे ना, किस करते थे, इतना तो सब चलता है ना। अब इस वक्त आधी रात को मैं कहाँ से निकाह ख्वाह ढूंढ कर लाऊं? सुबह होगी तभी तो मौलवी और गवाहों का बंदोबस्त करूंगा ना। कमरा भी एक है, बेड भी एक है, तो थोड़ा बहुत तो चलता है ना। वो बिल्कुल खुमार भरे लहजे में कहता अपना चेहरा बार बार उसके खुशबूदार बालों में छुपा रहा था। हाथों पर लगी मेहंदी को देख रहा था जो कल जान की दुल्हन बनने वाली थी, लेकिन वो जान से छीनकर अपना नसीब बनाने को बेताब हो रहा था। लेकिन वो खुद को बड़ी मुश्किल से उसके चंगुल से छुड़वाती कमरे में जाकर बेड पर बैठ चुकी थी। इस अंदाज में बैठी थी कि उसका डीप गला सामने वाज़ेह हो रहा था। दुपट्टा उतारकर उसने बेड पर रखा हुआ था। जरियन उसकी ये हालत देखकर बार बार बेताब हो रहा था। जब वो कहने लगी, नहीं, इतनी जल्दी भी क्या है, अब जाओ, आज रात तुम बाहर सोफे पर जाकर सो जाओ। यहाँ इस कमरे में कदम तक दाखिल नहीं कर सकते तुम जब तक हमारा निकाह नहीं हो जाता। जरियन जानता था ये लड़की इतनी आसानी से उसकी बाहों में नहीं आएगी। वो आगे बढ़कर उसके पास आकर खड़ा हो गया। उसकी थाइस तक माहा का चेहरा आ रहा था। वो अपनी उंगली उसकी ठोड़ी पर रखकर उसका चेहरा ऊपर उठा गया और मजीद उसके करीब होकर कहने लगा, बहुत तड़पा रही हो तुम मुझे, लेकिन याद रखना, कल की रात तुम्हारी है, मैं तुम्हें बिल्कुल भी नहीं बख्शने वाला। तुम्हारी सारी मज़ाहमत भी धरी की धरी रह जाएगी, लेकिन बेड पर नहीं बख्शूंगा मैं तुम्हें। ये कहकर वो उस पर झुका था और फिर अगले ही लम्हे उसके लबों पर अपनी शिद्दत का इजहार करके कमरे से बाहर चला गया था, जबकि माहा एक फखरिया नजर उस पर डालती कमरे का दरवाजा लॉक करके थी। आसपास फ्लैट को देखने लगी। सरीन ने कहा था कि उसके 2-3 फ्लैट्स, लेकिन इस वक्त वो जिस फ्लैट में आई थी वो आम सा ही फ्लैट था। ना ही जहां पर कोई खास किस्म का इंटीरियर डेकोरेट किया गया था, ना ही कुछ। एक छोटा सा ही कमरा था, छोटा सा ही लाउंज और ओपन किचन। लेकिन उसे कल का इंतजार था। हो सकता है कि निकाह के बाद उसे अपने बड़े से घर या किसी फ्लैट में ले जाए, लेकिन बहुत जल्द माह के सारे ख्वाबों पर पानी फेरने वाला था। वो इस बात से बिल्कुल बेखबर थी। आज की रात इरहा माहा के साथ उसके कमरे में नहीं सोई थी, बल्कि फौजिया बेगम के साथ उनके कमरे में लेट चुकी थी। जिस कदर जरीना बेगम ने और माहा ने उसकी बेइज्जती की थी, उसके बाद उसका दिल टूट चुका था। अपनी माँ के सीने से लगकर कितनी देर तक रोती रही, शिकायत करती रही कि आप एक दफा भी नहीं बोली, ना मुझे बोलने दिया। सब मेहमानों के सामने, पूरे खानदान वालों के सामने दोनों माँ बेटी ने मेरी इतनी इंसल्ट की। पता नहीं कब शादी होगी मेरी और फिर मैं इस घर से रुखसत हो जाऊंगी। कम से कम ताइमा की बातों से तो जान छूटेगी ना। वो दुखी होकर बोली। फौजिया बेगम फिर फीकी सी मुस्कुराहट के साथ कहने लगी, बेटा क्या कर सकते हैं, तभी मैं कहती हूँ कि तुझे पढ़ा लिखा कर तेरे कदमों पर खड़ा करना है, ताकि तू कभी किसी की मोहताज ना रहे। फौजिया बेगम कहने लगी, जब हमारा जमाना था ना, तब पढ़ाई इतनी आम नहीं थी। मेरा भी बड़ा शौक था कि मैं पढ़ूं लिखूं, अपने पैरों पर खड़ी हूँ, लेकिन अब्बा जी बड़े सख्त हुआ करते थे। उन्होंने 8 जमातें पढ़ाकर स्कूल छुड़वा दिए, क्योंकि 8वीं के बाद आगे की तालीम जिस स्कूल में मिलती थी वो घर से काफी दूर था। आज सोचती हूँ कि अगर पढ़ लिख जाती तो तुझे और मुझे यूं बैठ कर लोगों की बातें ना सुनना पड़ती, बल्कि छोटा सा घर होता
चाहे किराए का ही होता तो मैं तेरी बहुत अच्छी परवरिश करती, तुझे खिलाती पिलाती, लेकिन किसी की झिड़की न सहने देती। औरत के लिए अगर पढ़ाई आज के दौर का हथियार बन रही है तो वो सिर्फ और सिर्फ इसलिए बन रही है क्योंकि औरत पढ़ लिख कर अपने कदमों पर खड़ा होना जानती है। कल को शादी के बाद अगर हालात अच्छे ना हो, शौहर जवानी में साथ छोड़ जाए, बच्चों की कफालत करनी पड़े, तो कम से कम उसे मेरी तरह लोगों की बातें तो ना सुननी पड़े। अपनी माँ की ये बातें सुनकर वो अपना चेहरा मजीद फौजिया बेगम के सीने में छुपा गई। कहने लगी, बस फिक्र मत करें, जैसे ही मेरी पढ़ाई मुकम्मल होगी मैं जॉब के लिए अप्लाई कर दूंगी, बड़ी अच्छी कंपनी में मुझे जॉब मिल जाएगी, फिर हम दोनों ही घर छोड़कर किराए के घर में शिफ्ट हो जाएंगे। बस कुछ साल और जब तक मैं अपने कदमों पर खड़ी नहीं हो जाती आप मेरी शादी का नाम भी नहीं लेंगी। वो अपनी माँ से वादा कर गई थी। मासूम सी राह को कहाँ खबर थी कि कल वो इस घर से रुखसत होने वाली है। अरे माँ बेटा उठो, 9 बज गए हैं, पॉलर तैयार होने के लिए भी जाना है। उठो मेरी जान, कुछ मोहब्बत भरी बातें अपने माँ बाप से भी कर, फिर तुम रुखसत होकर हमेशा हमेशा के लिए अपने जीवन साथी के साथ चली जाओगी। जरीना बेगम ने कमरे में दाखिल होकर ये अल्फाज कहे थे। शायद पहली बार ही ऐसा हुआ था कि जरीना बेगम की आंखों में आंसू दिख रहे थे, वरना हर वक्त उनकी आंखों में बस सख्ती, पत्थर दिली और बेहिसी ही होती थी। कमरे में हर एक चीज पर सकूत तारी था। सामने कंफर्टर में यूं महसूस हो रहा था जैसे कोई बिस्तर में लेटा हुआ हो। जरीना बेगम आगे बढ़ी, कमरे में बिखरी चीजों को उठाकर एक तरफ रखने लगी। फिर माँ का मेहंदी वाला जोड़ा भी हैंगर पर लटकाकर साथ ही उसे कह रही थी, बेटा उठ जाओ, नाश्ता करो, फिर जल्दी तुम्हें पॉलर पे छोड़कर आना है। जानती हो ना, तुम्हारी सास ने तुम्हारी अपॉइंटमेंट शहर के सबसे बड़े पॉलर में बुक करवाई है। वो तो एक एक दुल्हन तैयार करने के भी 2-2, 3-3 लाख लेते हैं। आज तो तुम बिल्कुल शहजादी लगोगी, अल्लाह तुम्हारी नसीब अच्छे करे। लेकिन वहां की तरफ से बोलने की कोई आवाज नहीं आई थी। जैसे ही अलमारी खोलकर उन्होंने हैंगर लटकाया तो नजर उसकी दराज पर पड़ी, जो हमेशा लॉक रहता था लेकिन आज थोड़ा सा खुला हुआ था। जरीना बेगम के माथे पर बल पड़े, कहने लगी, इस लड़की का बिना कोई हाल नहीं है। रात को अगर चीजें निकाल रही थी तो कम से कम दराज को तो लॉक लगा देती। सारा जेवर निकाल कर तुम्हारी अलमारी में इसलिए रखा था कि सुबह पहनने में आसानी हो, लेकिन देखो मोहतरमा ने लॉकर को लॉक ही नहीं किया। जैसे ही उन्होंने दराज को पीछे खोला तो जरीना बेगम के पैरों के नीचे से जमीन निकल गई, क्योंकि पूरा दराज खाली था। वहां पर जेवर का एक भी बक्स मौजूद नहीं था। वो हड़बड़ा सी गई, पूरी अलमारी छानने लगी। अब तो उनके चेहरे पर पसीने की बूंदें भी नमूदार होने लगी थी। फौरन पीछे हटकर वो माँ को दिखने लगी, जो अभी तक बिस्तर से हिली तक नहीं थी। आगे बढ़कर कहने लगी, माँ क्या कानों में रुई ठोस कर सोई हो? बंग पी रखी है क्या? सुन नहीं रही मैं क्या कह रही हूँ? जेवरात कहाँ है तुम्हारे सारे? या अल्लाह, शादी वाला घर है, कहीं मौका देखकर किसी ने उठा तो नहीं लिए? मेरा बीपी हाई हो रहा है, पता कहाँ रखे हैं जेवर तूने? वो एक झटके से कंफर्टर को हटाकर बोली थी, लेकिन सामने का जो मंजर था, जरीना बेगम का कलेजा मुंह को आने लगा था। इतनी देर तक तो सकते में ही देखती रही, क्योंकि बेड पर माँ मौजूद ही नहीं थी और उसकी जगह 2-3 तकिए थे, जो इस अंदाज में रखे गए थे जिससे लगे कि जैसे यहाँ माँ सो रही। वो घबरा चुकी थी, तकियों को उलट पुलट करके देखने लगी जैसे कोई 2 साल की बच्ची जो तकिए के नीचे ना आ गई। घबराते हुए कहने लगी, माँ कहाँ है तू? माँ मेरी बच्ची। अब पाँव जरीना बेगम के भी फूलने लगे थे। फौरन वॉशरूम की तरफ बढ़ी। वॉशरूम भी खाली था। सरासमीकी के अंदाज में माँ को आवाज देकर चिल्लाने लगी। घर में अकादका ही मेहमान मौजूद थे। बेबी को यूं चिल्लाता देख इफ्तिखार साहिब भी आ चुके थे। कहने लगे, क्या हो गया है भाई, क्यों चिल्लाए जा रही? आज के दिन भी बेटी को बख्श दो, आज भी उसे डांटना है क्या? लेकिन जरीना बेगम हिप्नोटाइज अंदाज में कहने लगी, माँ कमरे में नहीं है। इफ्तिखार साहिब अपने माथे की पत्तियों को ऊपर चढ़ाकर कहने लगे, कमरे में नहीं है तो कहीं और होगी, किसी मेहमान के कमरे में देख लो, और कहाँ जा सकती है वो हंसकर मुस्कुरा कर बोले थे। फौजिया बेगम और इरहा भी शोर सुनकर अब उठ चुकी थी। जैसे इरहा अपनी माँ के कमरे से निकल कर आई तो जरीना बेगम ने फौरन इरहा को पकड़ लिया, उसे झिंझोड़ कर कहने लगी, बताओ किधर है वो? इरहा कहने लगी, नाइमी मुझे क्या पता, मैं तो रात को अम्मी के पास चली गई थी। पूरा कमरा छान मारा, पूरा घर छान मारा, सारे मेहमान इकट्ठे हो चुके थे, लेकिन माँ कहीं नहीं थी। जरीना बेगम के दिमाग में एकदम से झमाका हुआ, जिस तरह वो बार बार अपने आशिक के साथ
शादी की बातें कर रही थी और फिर गुस्से में धमकी भी दे चुकी थी कि अब जो कुछ हुआ इसके जिम्मेदार आप लोग खुद होंगे। वो घबरा कर सोफे पर गिर चुकी थी। तभी इफ्तिखार साहब से कहने लगी, इफ्तिखार, कहीं हमारी बेटी भाग तो नहीं गई? इफ्तिखार साहब फौरन उनके मुंह पर हाथ रख चुके थे। कहने लगे, जुबान बंद कर औरत, क्या बकवास करी है? मेरी बेटी आखिर भाग कैसे सकती है? लेकिन जरीना बेगम रोते हुए कहने लगी, उसकी अलमारी में सारा जेवर रखा हुआ है, जान की तरफ वाला भी और मैंने भी, जो 3 सेट मैंने बनवाए थे वो भी। जेवर मौजूद नहीं है और ना ही हमारी माँ मौजूद है। तो सब मेहमान जो हैं चाम को यह करने लगे। कहने लगे, अरे क्या माँ की मर्जी से शादी नहीं हो रही थी क्या, जो भाग निकली? इससे तो अच्छा था कि बेटी से पूछ कर उसकी मर्जी से शादी कर देते। तुमने भी ऊंचा खानदान देखकर अपनी बेटी के साथ ना जबरदस्ती करना चाहिए, तभी ये हुआ। दूसरी औरत कहने लगी, उस लड़की के लक्षण तो पहले ही खराब थे। मैं तो जरीना को कहती ही रहती थी कि देख, फौजिया ने अपनी बेटी इरहा की कितनी अच्छी तरबियत की। बच्ची नजरें तक उठाकर बात नहीं करती, हर वक्त सलीके से दुपट्टा लिपेट के रखती है। लेकिन माँ इससे कितनी मुख्तलिफ है, हर वक्त मॉडर्न बनी इधर से उधर लहराती फिरती है। एक ना एक दिन ये तो होना ही था। यकीनन किसी आशिक माशूक का ये चक्कर है और लड़की घर से फरार हो चुकी है। खानदान वालों की जो बातें शुरू हो चुकी थी इरहा के जहन में तो कई तरह के मंजर लहराने लगे। तभी जरीना बेगम के मोबाइल पर एक मैसेज चमका। इरहा तायम्मी का मोबाइल लेकर बाहर आई थी। तायम्मी तो जैसे रोए ही जा रही थी, कभी सीना पीटने लगती तो कभी अपने घुटनों में पीटना शुरू कर देती। कहने लगी, मेरी बच्ची तो मासूम थी, यकीनन उसके खिलाफ कोई साजिश रची गई है, वरना मेरी बच्ची तो शादी पर इतनी खुश थी, तुम लोगों ने देखा था ना। तो फिर भागते हुए आई इरहा और कहने लगी, तायम्मी तायम्मी बात सुन ले मेरी। से बार बार यूं बोलता देख वो गुस्से से कहने लगी, ये क्या है मनहूस मारी, क्यों बार बार बुला रही है मुझे? तुम दोनों माँ बेटियों के दिल में तो खुशी के लड्डू फूट रहे होंगे। यही चाहती थी ना तुम, हमारी इज्जत में खाक में मिल जाए। ये तो इन दोनों के झूठे आंसू हैं। वैसे भी जब से इतने ऊंचे खानदान का रिश्ता आया था, दोनों माँ बेटी अंदर ही अंदर हसद की आग में जल रही थी, चाहती ही नहीं थी कि मेरी बच्ची ऊंचे खानदान में जाए। मुझे लगता है इन दोनों माँ बेटी ने ही मेरी बच्ची को कहीं गायब किया है। उनके ये इल्जामात सुनकर इफ्तिखार साहब फट पड़े थे, जो पहले ही काफी परेशान थे। जरीना बेगम से कहने लगे, चुप कर जाओ जरीना, कैसी वाहियात बातें कर रही हो। तरबियत तुमने खुद अपनी बेटी की अच्छी नहीं की, आज वो नाक कटवा कर चली गई और अब सब मेहमानों के सामने इन दोनों माँ बेटियों को बदनाम करने की कोई जरूरत नहीं है। फिर वो इरहा की जानिब मुतवज्जा होकर कहने लगे, बोलो बेटा, क्या बात है, क्या कहना चाह रही हो तुम? वो डरते हुए कहने लगी, ताया जान, ये ताइमी के मोबाइल पर माहा का मैसेज आया है, प्लीज आप सुन लीजिए। जरीना बेगम फौरन उठकर मोबाइल झपटने लगी, इधर है, मुझे दो, क्या कह रही है मेरी बच्ची? लेकिन इफ्तिखार साहब ने मोबाइल छीन लिया। व्हाट्सएप पर एक वॉइस नोट मौजूद था जो कुछ देर पहले ही माहा ने भेजा था। सब मेहमान मौजूद थे। जब फुल वॉल्यूम करने के बाद इफ्तिखार साहब ने वॉइस नोट चला दिया। माहा की आवाज पूरे कमरे में गूंज रही थी। जो कुछ वो बोल रही थी सुनने के बाद सबको जैसे सांप सूंघ चुके थे। हेलो माय डियर अम्मी जी, अभी तक आप लोगों को पता चल ही गया होगा कि मेहंदी की रात आप लोगों के हसीन मुखरों पर कालक थोप कर मैं घर से बाहर आ गई। माय डियर वालदा साहिबा, मैंने आपसे पहले ही बोला था कि भाई मुझे अपनी मर्जी से शादी करने दे। मुझे ऐसा मर्द चाहिए था जो मुझ पर किसी तरह की कोई रोक टोक ना कर सके, मुझे खुश रखे, जिसके पास पैसा और जो कुछ, जो कभी मेरे शौहर बनकर मुझ पर हुक्म ना चला। कि जान जैसा शख्स जो कि था एक मामा बॉय टाइप लड़का, मुझे शुरू से ही रेड फ्लैग लग रहा था। उसके साथ मैं कभी खुश नहीं रह सकती थी। ये तो शुक्र है कि वक्त पर जरियन मेरी लाइफ में आ गया और मैं उसके साथ बहुत खुश हूँ। मेरी फिक्र करने की जरूरत नहीं है आपको, मैं जहाँ हूँ खुश हूँ और ना ही आप लोगों से दोबारा कोई राब्ता रखूंगी। हो सके तो थोड़ी बहुत बदुआओं के बीच मुझे दुआओं भी दे दीजिए, क्योंकि आज आपकी लड़की अपने पसंदीदा शख्स के साथ निकाह करके कुछ ही रोज में दूसरे मुल्क रवाना हो जाएगी। वॉइस नोट बंद हो चुका था। इफ्तिखार साहब जरीना बेगम को बड़े गुस्से से देख रहे थे, जो सर झुकाए हुए बैठी हुई थी। वो गुस्से से कहने लगी, अगर ये किसी और को पसंद करती थी तो तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया? पागल औरत, वक्त पर इसका फैसला हो जाता तो कितना अच्छा होता। मेरी तो सारी उम्र बाहर मुल्क में गुजर गई और तुम मेरी बेटी की ये तरबियत करती रही। अब क्या होगा? किस मुंह से मैं तैयबा बेगम को कॉल करके बताऊंगा कि मेरी बेटी घर से भाग गई, बारात लेकर ना आए?
सभी को अपनी जान के लाले पड़े हुए थे। पूरे खानदान में ये बात फैल चुकी थी। दिन चढ़ चुका था। कोई समझ नहीं आ रही थी कि किन अल्फाज में लड़के वालों को मना किया जाए। ऐसे में इफ्तिखार साहब की नजरें बेसाख्ता इरहा की तरफ उठी, जो कि परेशान सी एक जानिब खड़ी जरीना बेगम को हौसला दे रही थी। ब्लैक कलर की शेरवानी ज़ियान शाह पर एक अलग ही रूप ला रही थी। उस वक्त वो बेतहाशा हसीन लग रहा था। तैयबा बेगम तो अपने बेटे के सर से हजार हजार के नोट मारकर यूं फेंक रही थी। उनके तो वहमो गुमान में भी नहीं था कि जिस लड़की के लिए वो बारात लेकर लोग जा रहे हैं वो पहले ही घर से भाग चुकी है। पूरा खानदान ही गुज़श्ता रात मेहंदी के मौका पर वहां को देख चुका था। सभी तैयबा बेगम की पसंद पर अश अश कर उठे थे और साथ ही जान शाह की फर्मा बरदारी की भी तारीफ कर रहे थे कि कितना नेक बच्चा है। आजकल के दौर में जहाँ लड़के अपनी मर्जी से शादी करते हैं, वहीं जान ने अपनी माँ की पसंद को तरजीह दी थी। तैयबा बेगम ने तो अपने बेटे के लिए चांद सी बहू ढूंढी थी। बड़ी धूमधाम से बारात मार्की के लिए निकल चुकी थी। जान भी काफी हशाश विशाश दिखाई दे रहा था। जहन में माँ की ही तस्वीर दिखाई दे रही थी। माँ के बारे में सोच सोच कर वो मुस्कुरा रहा था कि कुछ देर बाद निकाह के लम्हात में बनने के बाद वो दोनों एक होने वाले थे। कुछ ही देर में वो सब मार्की में पहुंच चुके थे। सामने बारात के इस्तकबाल के लिए सभी मेहमान मौजूद थे। फूलों के हार जान को पहनाए गए, लेकिन जो खुशी इफ्तिखार साहब के चेहरे पर पहले दिखाई देती थी वो मौजूद नहीं थी। सबके चेहरों पर यूं हवास बाख्तगी छाई हुई थी जिसे पता नहीं क्या हो गया। तैयबा बेगम और जरीना बेगम एक दूसरे से गली मिली। फिर तैयबा बेगम मुस्कुराकर कहने लगी, बहन जी, मुझसे तो सब्र ही नहीं हो रहा। मेरी बहू तैयार होकर आ गई है क्या पार्लर से? हिचकिचाते हुए जरीना बेगम कुछ बोल ही ना पाई। तभी तैयबा बेगम उनका बाजू झंझोड़ कर कहने लगी, क्या हो गया आपको? हाँ, समझ सकती हूँ, इकलौती जान से प्यारी बेटी को रुखसत करना है माँ बाप के लिए आसान नहीं होता, लेकिन ये फिक्र मत करें, आपकी बेटी को हमने अपने हाथ का छाला बनाकर रखना है। उसे हमारे घर में कोई तकलीफ नहीं होगी। बिल्कुल चांद सी बहू है हमारी। हम तो उसके सौ सौ नखरे उठाएंगे। जरीना बेगम बमुश्किल अपनी मुस्कुराहट रोक पाई थी। सभी मेहमान हॉल में बैठे चामुकोइयां कर रहे थे। आने वाली बाराती पहले तो कुछ समझ ही ना पाए, लेकिन फिर बारात में आने वाली कुछ रिश्तेदार खवातीन अपने सामने चेयर पे बैठी माँ के खानदान की औरतों से बातचीत करने लगी, क्योंकि जिस तरह वो कानाफूसी कर रही थी ऐसा लग रहा था जैसे कोई ना कोई बात तो लाजमी है। तभी जान के हाथ से आने वाली एक रिश्तेदार खातून कहने लगी, ये अभी तक दुल्हन क्यों नहीं आई? 2 घंटे तो हमें यहाँ पर बैठे हुए हो गए। मौलवी साहब भी इंतजार कर रहे हैं, सब खैरियत तो है ना? लेकिन एक मुंह पट खातून फौरन कहने लगी, अरे भाई साहिब, दुल्हन होगी तो आएगी ना। तभी दूसरी औरत ने फौरन उसका मुंह दबा दिया, लेकिन वो रिश्तेदार खातून सीट से उठकर तैयबा बेगम के पास आई और कहने लगी, मुझे तो कुछ दाल में काला लग रहा है। तुमने खानदान से बाहर अपने बेटे के लिए बहू ढूंढ तो ली है, लेकिन अब मुझे यहाँ से कुछ अजीब महसूस हो रहा है। औरतें बैठकर बड़ी अजीब अजीब बातें कर रही है। तुम जाकर अपनी समदन से पूछो तो सही कि अभी तक लड़की क्यों नहीं आई। वो जरीना बेगम और इफ्तिखार साहब के पास गई। फौजिया बेगम भी सर झुकाए वहां पर खड़ी थी और बार बार अपने चेहरे पर आने वाले पसीने की टिमटिमाती बूंदों को साफ कर रही थी। तैयबा बेगम को आता देख सबने अपने चेहरों के जाविये दुरुस्त किए और उनके पास आकर कहने लगी, क्या बात है, काफी देर हो रही है। मौलवी साहब इंतजार कर रहे हैं, कह रहे हैं कि मुझे दूसरी जगह भी निकाह पढ़वाने के लिए जाना है। कब तक आएगी आखिर हमारी बहू? अभी वो ये बातें कर ही रही थी जब एकदम से कुछ खवातीन कहने लगी, लो भाई, इंतजार खत्म हुआ, बहू आ गई तैयबा तुम्हारी। सभी ने फौरन पलट कर एंट्रेंस की तरफ देखा, जहां पर घूंघट की आड़ में दुल्हन चलती आ रही थी। सभी उसकी जानिब देख रहे थे। जान भी सामने स्टेज पर बैठा था। एकदम से जानदार मुस्कुराहट के साथ खड़ा हुआ। तैयबा बेगम कहने लगी, लो भाई जी, आप लोगों ने इसके मुंह पर इतना बड़ा घूंघट क्यों डाल रखा है? अरे घूंघट तो हटाए, मैंने अपनी बहू को देखना है। कोई कुछ नहीं बोल रहा था, सबको ही सांप सूंघा हुआ था। जब कपकपाते हुए वजूद के साथ दुल्हन स्टेज के पास पहुंची, जान ने अपना हाथ आगे बढ़ाया, लेकिन जैसे ही घबराते एक हाथ जान के हाथ में गया, उसके माथे पर बल पड़ा, क्योंकि बुला शुबा हाथों पर मेहंदी लगी हुई थी, लेकिन उसके बावजूद हाथों की रंगत कुछ और ही थी। उस वक्त तो वो कुछ समझ नहीं पाया। सोचा हो सकता है कि मेहंदी की रंगत की वजह से माँ के हाथों की रंगत भी थोड़ी तब्दील हो गई। दोनों ही एक दूसरे के आमने सामने बैठ चुके थे। असल खेल तो अभी शुरू होने वाला था।
جب مولوی صاحب نے ایجاب و قبول کروانے کے لیے لڑکے اور لڑکی کا نام پوچھا، جب افتخار صاحب نے کپکپاتے ہوئے لبوں اور جھکی ہوئی گردن کے ساتھ ارحا کا نام دیا تو ذیان کے کان فوراً سے کھڑے ہو گئے۔ ساتھ کھڑی طیبہ بیگم بھی پہنچا کر ان کی طرف دیکھنے لگی اور کہنے لگی، ارے بھائی صاحب، ارحا نہیں ماہا، شاید آپ کنفیوز ہو گئے ہیں، ماہا نام ہے اپنی بیٹی کا، ماہا بنت افتخار، یہی نام بتایا تھا نا آپ نے۔ لیکن افتخار صاحب کچھ بول ہی نہ پائے۔ مولوی صاحب ان کا چہرہ دیکھنے لگے، لیکن افتخار صاحب کہنے لگے، بہن جی، مجھے آپ سے ایک بہت ہی ضروری بات کرنی ہے۔ سرینہ بیگم کو تو جیسے چھٹی چھوٹ گئی، لیکن اب مزید دیر کرنا مناسب نہیں تھا۔ گھونگھٹ پہ بیٹھا وہ سراپا تھر تھر کانپ رہا تھا۔ ذیان بھی کچھ کبھی اپنی پہلو میں بیٹھی اس لڑکی کو دیکھ رہا تھا جس کی کپ کپی واضح ہو رہی تھی، اور پھر اپنی ماں کی طرف دیکھنے لگا جو ایک کونے میں افتخار صاحب اور زرینہ بیگم کے ساتھ کھڑی تھی۔ طیبہ بیگم بار بار ان کا چہرہ دیکھ رہی تھی، کہنے لگی، آپ لوگ ایسے کیوں دیکھ رہے ہیں؟ سب خیریت تو ہے نا، بتائیے مجھے۔ افتخار صاحب نے ایک گہری سانس خارج کی اور اپنے دونوں ہاتھ جوڑ دیے۔ دو آنسو نکل کر ان کے گالوں پر آ گئے۔ طیبہ بیگم کہنے لگی، ارے بھائی صاحب، آپ رو کیوں رہے ہیں؟ سب خیریت تو ہے نا؟ میرا دل ڈوب رہا ہے، خدا را سسپینس مت کریٹ کریں، مجھے بتائیے۔ تب افتخار صاحب کہنے لگے کہ میری بیٹی میرے منہ پر کالے تھوپ کر گھر چھوڑ کر بھاگ گئی۔ ہم نے بہت کوشش کی اسے ڈھونڈنے کی، لیکن نہیں ڈھونڈ سکے۔ یہ شادی ایک طرح سے ہم نے اس کی مرضی کے بغیر کی۔ ہمیں لگا تھا کہ یہ آپ کے گھر میں ہماری بیٹی خوش رہے گی، لیکن بالکل بھی اندازہ نہیں تھا کہ اتنا سنگین قدم اٹھا لے گی۔ ہم آپ کے سامنے شرمندہ ہیں۔ آپ لوگوں کو اگر انکار کرنا ہے تو عین وقت پر پورے خاندان والوں کے سامنے آپ کی ناک کٹ جاتی، اور ہم تو پھر بیٹی والے ہیں نا۔ بیٹی والوں کا سر تو ویسے بھی جھک جاتا ہے، ہر کوئی لان تان کرتا ہے، بیٹی والے سر اٹھا کر جینے کے قابل نہیں رہتے۔ طیبہ بیگم تو گمسم ان کا چہرہ دیکھ رہی تھی، بے ساختہ۔ ان کی نظریں سامنے اسٹیج پر بیٹھے اپنے بیٹے کے پہلو میں موجود اس لڑکی پڑ گئی تو ان کی آنکھوں میں شدید غصہ ہوتا، کہنے لگی، آئے ہائے، کیسی لڑکی تھی، جتنی حسین تھی اتنی ہی بدچلانہ بد کردار نکلی۔ مجھے کیا پتا تھا، میں اچھے سے چھان بین کر کے آپ لوگوں کے خاندان میں رشتہ کرتی۔ اب یہ لوگ کون ہے، لڑکی کون ہے جس کو میرے بیٹے کے پہلو میں بٹھا دیا آپ نے؟ طیبہ بیگم کو شدید غصہ آ رہا تھا۔ وہ لمبے لمبے ڈاک پڑتی اپنی ساڑی کو سنبھالتے اسٹیج پر چڑھی ہے۔ ذیان اپنی ماں کو غصے میں دیکھ کر کہنے لگا، مام کیا بات ہے، کیا ہوا ہے، سب ٹھیک تو ہے نا؟ لیکن اگلے لمحے ایک جھٹکے سے طیبہ بیگم نے گھونگھٹ اٹھا دیا۔ سب مہمانوں کے چہرے ہکا بکا رہ گئے تھے، کیونکہ سامنے گھونگھٹ میں دلہن کے روپ میں کوئی اور نہیں بلکہ ارحا موجود تھی۔ گھبرائی ہوئی سہمی سی دلہن بن کر وہ بے تحاشا حسین لگ رہی تھی۔ اس پر ایک الگ ہی رنگ کا روپ آیا تھا، پر سے رو رو کر اس کی آنکھیں ویسے ہی سوچ چکی تھی۔ ذیان تو کتنی ہی دیر تک دوسرا سانس ہی نہیں لے سکا تھا۔ نہیں پلیز تایا جان، مجھ پر یہ ظلم مت کریں، ایسا مت کریں میرے ساتھ، کہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ ماں آپا جو کچھ کر کے گئی ہیں ان کی غلطی ہے، ان کی غلطی کی سزا مجھے مت دیں، بھلا میں کیسے شادی کر سکتی ہوں؟ بہت بڑا ہنگامہ ہو جائے گا تایا جان، میری بات سمجھے۔ روتے روتے وہ دونوں ہاتھ جوڑ چکی تھی۔ فوزیہ بیگم تو بت بنی پیچھے کھڑی تھی، کیونکہ جب افتخار صاحب نے ان سے بات کی تھی کہ میں اپنی عزت اور ذیان جیسے خاندان کے لوگوں کو یوں بدنام نہیں ہونے دوں گا، اس لیے میں نے سوچا ہے کہ وہاں کی جگہ ارحا کی شادی ذیان سے کر دی جائے۔ یہ سوچ کر فوزیہ بیگم چپ ہو گئی، پھر وہ کہنے لگی، ایسے بھی کیسے ممکن ہے، آپ خود سمجھدار ہیں، وہ لوگ کبھی بھی میری بیٹی کو قبول نہیں کریں گے۔ یہ تو ایک سادہ لوسی ہے، بولی بالی سی ہے، الہڑ ہے، اسے بلا اچھے برے کی ابھی سمجھ ہی کہاں ہے۔ زرینہ بیگم فوراً سے کہنے لگی، یہ لڑکی اتنے بڑے گھر میں جا کر آخر کیسے رہے گی؟ بھلے ان کی اپنی بیٹی بھاگ چکی تھی، لیکن پھر بھی ذیان جیسے اتنے پروکار شخصیت رکھنے والے شخص کے ساتھ وہ ارحا کو کبھی برداشت نہیں کر سکتی تھی۔ وہ تو یہ چاہتی تھی کہ ساری زندگی دونوں ماں بیٹیاں ان کے غلام بن کر رہیں، اور پھر جہاں پر وہ شادی کر کے ارحا کو بیچے وہاں پر وہ پاگلوں کی طرح جوتے سیدھی کرتی پھری۔ افتخار صاحب زرینہ بیگم کو ڈانٹ کر چپ کروا چکے تھے، کہنے لگے، چپ ہو جاؤ زرینہ، تمہاری اس تربیت اور بلا وجہ کی شہ کی وجہ سے آج میری بیٹی میرے منہ پر کالے تھوپ کر چلی گئی۔ ایک بیٹی تو میری ناک کٹوا چکی ہے، اب کیا تم بھی انکار کر کے یہ سب کرو گی؟ تایا کی ایموشنل بلیک میل کرنے پر وہ چپ ہو چکی تھی، لیکن خوف کی ماری اس کا پورا وجود کانپ رہا تھا۔ اسے تو طیبہ بیگم جیسی مغرور قسم کی ساس شروع دن سے ہی اچھی نہیں لگتی تھی، اور پھر جان وہ تو ماہ کو گویا دیوانہ ہو چکا تھا، پھر وہ ایسے شخص کے ساتھ کیسے زندگی گزار سکتی تھی؟
اس کے دل میں کوئی اور تھا. دھوکے کی بنیاد پر یہ رشتہ طے ہو رہا تھا. وہ اتنی دیر روتی رہی, دلہن بنی بیٹھی تھی. جب بیوٹیشن بار بار اس کا میک اپ کرنے کی کوشش کرتی, وہ اپنے آنسو پونچھ کر رہ جاتی. آنے والے وقت کا سوچ کر اس کے پیٹ میں گڑھیں پڑ رہی تھی. اگر میرا نکاح ہو گیا تو, اگر نکاح کے بجائے زیان کے گھر والے بارات واپس لے کر گئے تو ماں آپا کیا آپ کیا کر گئی ہیں؟ جانتی بھی ہے نا آپ کی وجہ سے میری زندگی برباد ہونے والی ہے. اور آنسو پوچھتے وہ بولی, پھر زیان شاہ کے لیے خود کو تیار کرنے لگی تھی. زیان خانزادہ نے جیسے اپنے پہلو میں بیٹھی اس لڑکی کو دیکھا تو چونک اٹھا. فوراً اٹھ کر کھڑا ہو گیا. پھولوں کی مالا اتار کر ٹیبل پر پٹکی اور اپنی ماں کی طرف دیکھ کر کہنے لگا, مم یہ کیا ہے؟ ماں کدھر ہے؟ یہ تو ارہا ہے. یہ کیا مذاق چل رہا ہے یہاں پر؟ What the hell is happening here؟ وہ کافی غصے میں بولا تھا. سبھی مہمان اپنی اپنی جگہوں پر کھڑے ہو چکے تھے. تبھی طیبہ بیگم اس کے پاس آ کر ساری سچائی بتانے لگی کہ بھائی کہہ رہے ہیں کہ ہماری بیٹی بھاگ گئی اور اب جو ہے اس پر ہی گزارا کرو. ایک لڑکی بھاگ گئی اسی لیے اب دوسری ہمارے آگے پیش کر رہا ہے. اوپر سے ہاتھ جوڑ جوڑ کر اس کا تیا پانچا ہو رہا ہے. اب بتاؤ کیا کروں؟ خاندان کے اور بڑے بزرگ بھی اکٹھے ہو چکے ہیں. جو ہوا تھا سو ہو چکا. افتخار صاحب کے جڑے ہاتھ اور جھکی ہوئی گردن دیکھ کر خاندان کے بڑوں نے یہی فیصلہ کیا تھا کہ اس لڑکی نے جو کرنا تھا سب کر لیا. لیکن اگر آج خالی ہاتھ بارات واپس لوٹ گئی تو طیبہ بیگم آپ کی بھی بدنامی ہوگی. لوگ طرح طرح کی باتیں کریں گے اور خاص کر زیان کی عزت پر حرف آئے گا کہ کیسا دلہا ہے جو دلہن لیے بغیر ہی واپس لوٹ آیا. یہ الفاظ سن کر زیان نے اپنی مٹھیاں سختی سے بیچ لی. وہ ایک انتہائی کامیاب بزنس مین تھا جس کی کمپنی کی برانچز پاکستان میں ہی کیا دبئی میں بھی چل رہی تھی. اس کے ماتحت کام کرنے والے ہزاروں لوگ تھے. ہر کوئی اس کی عزت کرتا تھا, کون نہیں پہچانتا تھا. لیکن این شادی کے وقت یہ کیسا کھلونا مذاق ان کے ساتھ ہو رہا تھا. نہ چاہتے ہوئے وہ واپس صوفے پر بیٹھ گیا. اسے مولوی صاحب سے کہنے لگا, ٹھیک ہے نکاح شروع کیجیے. آج تک اسے اس قدر شرمندگی کہیں محسوس نہیں ہوئی تھی جتنی نکاح کے روز ہو رہی تھی. ارہا کے لیے تو اس کے دل میں کچھ جذبات موجود ہی تھے. الٹا شادی کے نام پر ہونے والے اس مذاق سے اس کا دل مزید کھٹا ہو چکا تھا. مولوی صاحب نکاح شروع کر چکے تھے اور وہ روئے جا رہی تھی. اس وقت زیان اور طیبہ بیگم کو اس کا رونا بھی ایک ڈرامہ ہی لگ رہا تھا. ایجاب و قبول بھی جیسے تیسے ہو ہی گیا. نکاح کے فوراً بعد زیان اٹھا تھا اور جا کر گاڑی میں بیٹھ چکا تھا. اور طیبہ بیگم بھی اسٹیج سے اتری. بڑے غصے سے فوزی اور زرینہ کو دیکھ کر کہنے لگی, اچھا نہیں کیا آپ لوگوں نے ہمارے ساتھ. دکھائی کوئی اور لڑکی اور دیکھو بیچ کوئی اور رہے جو اس سانولی سی رنگت کے ساتھ کسی بھی طرح سے میرے بیٹے سے میل ہی نہیں کھاتی. مجھے اپنے گھر میں کام کرنے کے لیے نوکرانی تو نہیں چاہیے تھی نا, بلکہ ایک ٹاپ کلاس ماڈرن اور لبرل لڑکی چاہیے تھی جس کے ساتھ میرا بیٹا ہنسی خوشی زندگی گزار سکے. لیکن آپ لوگوں نے ہماری خوشیوں پر پانی پھیر دیا. کل کو اس لڑکی کے ساتھ جو بھی ہوگا آپ لوگوں میں سے کوئی بھی گلا شکوہ نہیں کرے گا. اور نہ میں چاہتی ہوں کہ آپ لوگوں کی شکلیں بار بار میں اپنے گھر میں دیکھوں. فوزیہ بیگم جو پہلے معصوم اور لاچار قسم کی ماں تھی, بے بسی سے ہاتھ جوڑ کر طیبہ بیگم سے کہنے لگی, دیکھو بہن جی, پہلی ملاقات سے لے کر اب تک میں نے آپ سے کچھ نہیں مانگا, کچھ نہیں کہا. بس اتنا کہوں گی کہ آج میری بیٹی کے نصیب آپ کے بیٹے کے ساتھ جڑ ہی گئے ہیں, چاہے جن بھی حالات میں جڑے. اس یتیم پر ظلم مت کیجیے گا, اس میں اس کی کوئی غلطی نہیں ہے. وہ تو بڑوں کے فیصلے آگے مجبور ہو کر آپ کی بہو بن گئی, ورنہ میری بچی کبھی بھی آپ کی زندگی میں شامل نہ ہوتی. بس ایک بیوہ دکھیاری ماں کی یہی فریاد ہے آپ سے کہ میری بیٹی کی آنکھوں میں آنسو مت لائیے گا. یہ الفاظ طیبہ بیگم سن تو چکی تھی لیکن بغیر کوئی جواب دیے اپنی نظریں پھیر گئی. الہا کتنی دیر گلے لگ کر اپنی ماں کے سینے سے لپٹ کر روتی رہی. افتخار صاحب ہاتھ چھوڑ کر اس کی شکر گزار تھے کہ تم نے میری عزت رکھ لی, جبکہ زرینہ نے تو جھوٹے منہ بھی اسے سینے سے نہیں لگایا تھا. دلہا تو پہلے ہی گاڑی میں بیٹھ چکا تھا. سو روتے ہوئے تایا کے ساتھ گاڑی تک پہنچی اور پھر گاڑی میں بیٹھی تھی. گاڑی میں بیٹھتے اس نے ایک حسرت بڑی نظر سے اپنی ماں کو دیکھا. وہاں پر اس نے جو دکھ سہے تھے یہ تو کچھ بھی نہیں تھے. اصل دکھ تو اس کے آگے چل کر شروع ہونے والے تھے. جس گھر میں وہ جانے والی تھی وہاں پر اس کے لیے کڑے امتحانات کھڑے تھے. پچھلے آدھے گھنٹے سے بغیر ایک بھی قدم اٹھائے وہ بت بنی وہاں پر کھڑی تھی. اتنا بڑا عالیشان گھر جو آج سے پہلے اس نے صرف فلموں میں ہی دیکھا تھا, بالکل کسی محل جیسا تھا. ایک نظر اٹھا کر اس نے آس پاس دیکھا جالی دار گھونگھٹ سے اور پھر نظریں چکا لی.
جیسے اس نے گھر میں قدم رکھا تھا سارے مہمانوں اور رشتہ داروں کے سامنے طیبہ بیگم نے اچھا خاصا تماشا کھڑا کر دیا تھا. کیسے کیسے الفاظ نے کیے تھے جو وہاں کے لیے نہ بولے تھے، اور پھر زیان اور تایا کے لیے بھی. طیبہ بیگم کے منہ میں جو آ رہا تھا وہ بولتی چلی جا رہی تھی. آخر میں کہنے لگی، مجھے تو لگتا تھا یہ خاندان ہی ایسا گھٹیا ہے. آج تک تو ہم باہر سے سنتے ہی آئے تھے کہ بھائی شادی کے نام پر فراڈ بھی ہوتا ہے. دکھا کر خوبصورت لڑکی نکاح کے وقت مجبور کر کے کسی نقص والی بدصورت لڑکی کو پلے باندھ دیتے. اب پتہ نہیں اس لڑکی کے کرتوت کیسے تھے، کیسا کردار تھا جو ماں کو سائڈ پر کر کے اس کی شادی میرے چاند سے بیٹے سے کر دی. لیکن میں بھی اپنے نام کا یہ داغ نہیں دکھاؤں گی. بہت جلد اپنے بیٹے کی شادی دوبارہ سے کروں گی، ایک حسین لڑکی کے ساتھ. یہ الفاظ کسی خنجر کی طرح اس کے سینے میں پیوست ہو رہے تھے اور وہ سر جھکا کر بس رو رہی تھی. جان کے لیے اس کے دل میں کوئی محبت، کوئی تڑپ موجود نہیں تھی. ان سب کی باتیں وہ چپ چاپ سنتی رہی. دھیرے دھیرے مہمان اپنے گھروں کو جانے لگے. کسی نے اسے بیٹھنے تک کو نہیں کہا. جب اس گھر کی بوڑھی ملازمہ آگے بڑھی اور کہنے لگی، بی بی جی آئیے بیٹھیے صوفے پر، آپ کھڑے رہ کر تھک گئی ہوں گی نا. لیکن وہ آنکھوں میں آنسو لیے کہنے لگی، نہیں، جب تک اس گھر کی مالکن نہیں بولیں گی میں یہاں پر نہیں بیٹھ سکتی. وہ ملازمہ اس کے لیے پانی پینے کو پانی لے کر آئی تھی. جیسے پانی کا گلاس بوڑھی ملازمہ نے ارہا کی طرف بڑھایا، اس نے گھونگھٹ اٹھا کر پانی پینا چاہا. فوراً طیبہ بیگم نے آگے بڑھ کر ہاتھ سے گلاس کو جھٹکا جو دور فرش پر گر کر پاش پاش ہو گئی، اور پھر ایک سنسناتا ہوا تھپڑ اس کے منہ پر مار چکی تھی. کہنے لگی، اچھا پیاس لگی ہے تجھے؟ پانی پینا تھا تو خود جا کر پی تھی. مجھے آتے ہی یہاں پر نوکر پانی پلائیں گے؟ ہرگز نہیں. تیرا دماغ تو اب میرا بیٹا ہی ٹھکانے لگا ہے. کچھ تو ضرور کھچڑی پکی تھی نا تم لوگوں میں جو راتوں رات دلہن تبدیل کرتی گئی. لیکن مجھ سے بچ نہیں پاؤ گی اب تو. ذہان ان سب سے دور اپنے کمرے میں موجود تھا. بار بار آئینے میں کھڑا خود کو دیکھ رہا تھا. وہاں کو لے کر اس نے کیا کچھ سوچ رکھا تھا، لیکن سب کچھ خراب ہو چکا تھا. اسے اپنے کمرے کو پھولوں سے اور رومانٹک کینڈل سے سجا رکھا تھا. پورا کمرہ خوشبو سے مہک رہا تھا. کیا کچھ نہیں اسے سوچ رکھا تھا، لیکن سب کچھ برباد ہو چکا تھا. بوڑھی ملازمہ کچھ دیر بعد ارہا کو لے کر اس کے کمرے میں آئی تھی. کمرے کی حالت دیکھ کر بوڑھی ملازمہ گھبرا گئی. ارہا کو کمرے کے دروازے کے پاس چھوڑ کر وہ خود واپس چلی گئی. ارہا ٹکے باندھے آس پاس دیکھ رہی تھی. کمرے کا حشر بھی بگڑ چکا تھا. قیمتی اور خوبصورت مول فرش کی زینت بنے ہوئے تھے. جب ذہان نے پلٹ کر اس کی طرف دیکھا، وہ تو اس کے سامنے بالکل ایک چھوٹی بچی جیسی تھی. ذہان خانزادہ عمر میں اس سے 8-10 سال بڑا تھا، اور وہ معصوم سی 17-18 سال کی لڑکی سہم کر کھڑی تھی. جیسے ہی ذہان خانزادہ نے پلٹ کر اس کی طرف دیکھا تو وہ غصے سے باہر ہو چکا تھا. دروازے کو لاک کر کے کہنے لگا، تم چھٹان بھر کی لڑکی مجھے سہ پاؤ گی؟ آج رات تمہارا وہ حشر کروں گا کہ تم یاد رکھو. ایک ٹانگ تمہاری میری گرفت میں رہے گی اور دوسری میں زمین پر لگنے ہی نہیں دوں گا. اسی پوزیشن میں جس طرح تم پر وحشتیں نچھاور کروں گا نا، اگلی صبح تمہارے لیے چلنا بھی دوبر ہو جائے گا. اس کی دھمکی سن کر وہ گھبرا کر دیوار سے جا رہا تھا. ابھی تک اس کا گھونگھٹ نیچے ہی تھا جب غصے سے ذہان نے اس کا گھونگھٹ کھینچ کر ہٹایا. سامنے اور اسی جوڑے میں اس کا فگر دیکھ کر ایک پل کو ذہان رک چکا تھا. اسے اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آ رہا تھا. اسے شروع سے ہی بڑے بڑے وجود والی لڑکیاں پسند تھی. باہر لبرل ضرور تھی، لیکن سوکھی پتلی سی لڑکی تھی. سب کہہ رہا بڑے بڑے نرم وجود والی لڑکی تھی. جس طرح وہ گہرے گہرے سانس لے رہی تھی، اس کے فراز و نشیب و فراز ایک ہلچل سے مچی ہوئی تھی. یہ دیکھ کر ذہان فوراً آگے بڑھا. پھر وہ غصے سے لیکن اپنا ایک ہاتھ اس کی نازکی پر رکھ کر اسے دور سے کھینچ کود چکا تھا. اس کے لبوں پر بے اختیار ایک سسکی نکلی تھی، مگر ذہان رکا نہیں تھا. اپنی سخت انگلیوں سے اس کے سراپے کو ہاتھ میں بھر کر بڑی زور سے بھینچ گیا تو درد کی ایک لہر معصوم سی ارہا کی روح تک اتر چکی تھی. کیسی لگی آج کی قسط؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا.